मॉनसून बारिशों का तबाहकुन स्पेल। सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान में 8 बच्चों समेत 18 अफराद जाँ बहक। झंग में सिवरेज के घड़े में जमा पानी में 2 बच्चे डूबकर जाँ बहक हो गए। अटक पिंडी घेप में घर की छत गिरने से 4 अफराद जान से गए। सादिकाबाद में घर की छत गिरने से 4 साल की बच्ची जाँ बहक, 3 अफराद जख्मी हुए। टब्बा सुल्तानपुर में बारिश के दौरान करंट लगने से एक शख्स चल बसा। लाड़काना में 7 साला बच्चा घर में जमा पानी में डूब गया। शहदाद कोट में घर की कच्ची छत बारिश ना सह सकी, मलबे तले दबकर लड़की जाँ बहक हो गई। जैकबाबाद में छतें गिरने के वाकयात में मां बेटे समेत 3 अफराद जाँ बहक हो गए। कश्मोर में छत गिरने से खातून जाँ बहक, 4 अफराद जख्मी हो गए। मस्तूम, पंजगोर और पशीन में 4 अफराद जान से गए। सिंध भर में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। तैयार फसलें तबाह हो गईं। पानी सड़कें बहा ले गया। आबादियों का राबता मुनक़ता हो गया। बिजली का निज़ाम बैठ गया। दफातर और हस्पतालों में पानी जमा। सखर में 24 घंटे के दौरान 267 मिलीमीटर बारिश ने शहर को डुबो दिया। लाड़काना में 123 मिलीमीटर बारिश। पानी हस्पतालों और दुकानों में जमा। दादू, खैरपुर में मूसलाधार बारिश। गलियों से भी पानी की निकासी ना हो सकी। बलूचिस्तान में भी बारिशों से तबाही। मस्तूंग में सैलाबी सूरत हाल, राब्ता सड़क बह गई। चश्मा दोलई में घरों और फसलों को नुकसान पहुंचा। चमन में आबी रेलों से कई मकानात को नुकसान पहुंचा। कोयटा चमन मुसाफिर ट्रेन मुअत्तल। डेरा बुगटी में बारिश का पानी घरों में दाखिल। जाफराबाद में रेलवे का अप ट्रैक डूब गया। खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिश। मानसेहरा महांडरी में लैंडस्लाइडिंग। पहाड़ का बड़ा हिस्सा दरियाए कुनहार में गिर गया। पहाड़ के करीब वाक़ आबादी को खाली करवा लिया गया। बारिश के बाद दरियाए चित्राल में तुग़यानी आ गई। सड़कें डूबने से कई देहात का दीगर इलाकों से ज़मीनी राबता मुनक़ता हो गया। प्राइमरी स्कूल समेत 20 घर सैलाबी रेले की जद में आ गए। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर-ए-आला सिंध से सूबे में बारिशों से नुकसान की रिपोर्ट तलब कर ली। कहा, सिंध भर में नुकसानात और इमदादी सरगर्मियों पर रिपोर्ट दी जाए। सखर और लाड़काना डिवीजन में पानी का फौरी इखराज करें। वज़ीर-ए-आला सिंध की ज़ेर सदारत रेन इमरजेंसी के हवाले से इजलास। मुराद अली शाह की बल्दियाती इदारों और जिला इंतजामिया को शहरों और देहात में बारिश की निकासी यकीनी बनाने की हिदायत। अगले 24 से 48 घंटों में तूफानी और मूसलाधार बारिश का इम्कान। एनडीएमए ने मुल्क भर के तमाम बड़े शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा जाहिर कर दिया। तमाम मुतालिका महकमों को चौकस रहने की हिदायत। मरियम नवाज का मॉडल अपनाएं और आवाम को रिलीफ दें। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब का सूबाई हुकूमतों को मशवरा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, 18वीं तरमीम के बाद सूबों को बजट और इख्तियार दोनों हासिल हैं। सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के आवाम को बिजली बिलों में रिलीफ मिलेगा तो हमसे ज्यादा कौन खुश होगा। 4 साल तबाही फैलाने वाले इस रिलीफ पर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उनको शर्म आनी चाहिए। पंजाब हुकूमत ने बजट से 45 अरब रुपए निकाल कर आवाम को बिजली के फी यूनिट पर 14 रुपए रिलीफ दिया है। इखलाक से गिरी हुई बात की गई कि नवाज शरीफ ने ऐलान करके अपना कद छोटा किया। सिंध हुकूमत बिजली के बिलों में अवाम के लिए फी यूनिट 14 रुपए कमी करे। गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी का मुतालबा। कहा, वज़ीर-ए-आला सिंध को खत लिख रहा हूँ। सिंध के अवाम को पंजाब की तरह बिजली के बिलों में रिलीफ ना मिला तो एहसास महरूमी पैदा होगा। बारिश के बायस अंदरूनी सिंध में होने वाली तबाही के बाद लोगों को मदद की बहुत जरूरत है। मुतासरा इलाकों के लिए राशन बैग रवाना कर रहे हैं। दौरा भी करूंगा। गवर्नर हाउस में सेल कायम कर दिया है। मरियम बीबी की कोशिशों की तारीफ करूंगा। उन्होंने अवाम को रिलीफ देने के लिए बजट में कटौतियां की। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर की गवर्नर हाउस कराची आमद। गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी से मुलाकात। बैनुल-सूबाई रवाबित के फरोग पर तबादला ख्याल। कामरान टिसौरी खातिर जमा रखें, सिंध सस्ती बिजली से मुताल्लिक अवाम के लिए जल्द अहम ऐलान करेगा। रटी रटाई जुमले अदा करने के बजाय हकीकत पसंद बने। बेतुकी बातें, पॉइंट स्कोरिंग का रुझान मुल्क व कौम के लिए सूदमंद नहीं। तर्जुमान सिंध हुकूमत का गवर्नर के मुतालबे पर रद्द अमल। सादिया जावेद ने कहा, मुल्क तवानाई बहरान में जकड़ा हुआ है। फरमाइशी प्रोग्राम बहरानों का हल नहीं होते। गवर्नर वजीर आजम से मुतालबा करें कि एक के बजाय तमाम सूबों के लिए रिलीफ का ऐलान करें। नवाज शरीफ ने सिर्फ बड़े सूबे के लिए ऐलान करके अच्छा तासुर नहीं दिया। गवर्नर वजीर आजम से पूछें, पंजाब के लिए रिलीफ में खुद सूबे और विफाक का कितना हिस्सा है। थर कोल से 13 रुपए, विंड एनर्जी से 9 रुपए यूनिट बिजली नेशनल ग्रिड को दी जा रही है।
वजीर आजम की ज़ेर सदारत वजारत तवानाई और पावर डिवीजन की उमूर पर जायजा इजलास। शहबाज शरीफ ने कहा, बिजली चोरी की रोकथाम, लाइन लॉसेस में कमी, तवानाई के शोबे में इस्लाहात अव्वलीन तरजीह है। बिजली तरसील करने वाली 5 कंपनीज में नए चेयरमैन बोर्ड और अरकान की शफाफ तैनाती हुई। उम्मीद है डिस्कोस की कारकर्दगी में बेहतरी आएगी। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज में मौजूद करप्ट अनासिर से सख्ती से निपटा जाएगा। जुलाई में बिजली की पैदावारी लागत 9 रुपए 3 पैसे फी यूनिट रही। बिल 40, 60 और 70 रुपए फी यूनिट पर कैसे आ रहे हैं? साबिक निगरान वजीर तिजारत गौहर एजाज कहते हैं, बुनियादी मसला कैपेसिटी पेमेंट्स का है जो बगैर बिजली पैदा किए अदा की जा रही है। उसकी वजह से बिजली के तमाम सारिफीन मुतासिर हो रहे हैं। पंजाब हुकूमत का 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ का ऐलान काबिल तहसीन है। वफाकी हुकूमत बिजली के तमाम सारिफीन से इंसाफ करे। फायरवॉल का नाम लेने में क्या डर है? सहाफी के 2 बार सवाल करने के बावजूद वजीर मुमलिकत IT शिजा फातिमा का जवाब देने से गुरेज। इंटरनेट स्लो का मलबा भी VPN पर डाल दिया। कहा, हल्फिया कहती हूँ, हुकूमत पाकिस्तान ने ना इंटरनेट बंद किया ना स्लो किया। कुछ ऐप्स ना चलने पर लोग VPN इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे इंटरनेट स्लो होता है। PTCL केबल में भी मसला है जिसकी वजह से इंटरनेट का मसला है। पाकिस्तान में हुकूमत किसी की निगरानी नहीं कर रही। पाकिस्तान में साइबर हमलों और सोशल मीडिया पर हरासमेंट की रोकथाम के लिए काम कर रहे हैं। IT माहिरीन ने वज़ीर मुमलिकत शिजा फातिमा का दावा मुस्तरद कर दिया। कहा, VPN के इस्तेमाल से इंटरनेट सुस्त होने का कोई ताल्लुक नहीं। फॉरेन फंडेड टोले ने मुल्क दुश्मनी की हर हद उबूर कर ली। पाकिस्तान मुखालिफ जज्बात रखने वाले सहाफ़ियों से PTI के रवाबित मुल्क दुश्मनी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर की PTI रहनुमा रऊफ हसन की भारतीय सहाफ़ी से गुफ्तगू पर रद्द-ए-अमल। दावा किया, PTI भारत का स्पॉन्सर्ड एजेंडा लेकर चल रही है। फॉरेन फंडेड जमात ने पहले साइफर के जरिए मुल्क की खारजा पॉलिसी को नुकसान पहुंचाया। अब ये मुल्क की सालमियत को नुकसान पहुंचाने के लिए गैर मुल्की आकाओं का सहारा ले रहे हैं। अब समझ आ रही है कि 9 मई के हमले क्यों किए गए। PTI का इस्लामाबाद में सोशल मीडिया सेल मुल्क दुश्मनों से रवाबित का बड़ा जरिया था। सोशल मीडिया सेल के जरिए पाक फौज और सिपाह सालार के खिलाफ भी मुहिम चलाई जा रही थी। मुहिम चलाने के ताने बाने आज भारत के साथ मिल रहे हैं। अदम इस्तेहकाम के लिए फैज हमीद भी बानी PTI का अहम मोहरा बना रहा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइजी सभी एहतसाब अमल शुरू करें। आप नहीं करेंगे तो कोई और करेगा और फिर गिला मत कीजिएगा। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी ने कहा, सिर्फ एक बंदा ये सब कुछ नहीं कर सकता। साकिब निसार जैसे लोग इस साजिश का हिस्सा थे। पहले बात करता था तो कहता था फैज जी, अब कहता है मैं कभी फैज हमीद से मिला ही नहीं। एहसन इकबाल कहते हैं, जो भी किसी साजिश में शरीक रहा कानून उसको गिरफ्त मिलेगा। रियासत मुखालिफ साजिश जिसने भी की उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। 9 मई मुनज़्ज़म साजिश थी जिसका मकसद बगावत करना था। 2018 में हमसे छीनकर अनाड़ी को मुल्क दिया गया, मुल्क को क्रैश लैंड कर दिया गया, तजुर्बे किए गए, CPAC को बंद किया गया। पाकिस्तान का बड़ा चैलेंज मईशत को दोबारा खड़ा करना है। कमेटी के मुताबिक वो मुलविस पाए गए। असम्बली पर गवर्नर के साइन होने से पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया वजीर ने खुद ही, और बात यहाँ खत्म हो जानी चाहिए। ये तासुर दिया गया, ये वाकया वजीर आला के किसी के साथ जाती तनाज़े, इख्तिलाफ या इनाद की वजह से पेश आया है। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में करप्शन से मुताल्लिक बनाई गई कमेटी की तहकीकात और प्रेशर ग्रुप की हलचल से राबतों में तेजी आ गई। नाराज ग्रुप ने बानी PTI से मुलाकात के लिए कोशिशें तेज कर दी। ज़राए का कहना है, बानी PTI को खदशात और इम्तियाजी सलूक से आगाह किया जाएगा। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं, करप्शन पर शकील खान को कमेटी की सिफारिश पर काबीना से बरतरफ किया गया। उनके इस्तीफे के बाद बात खत्म हो जानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा तासुर दिया गया कि शकील खान की बरतरफी वजीर आला का ज़ाती फैसला था। सूबाई सेक्रेटरी के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। अपने हुक्मरानों को आवाज पहुंचाना चाहता हूं कि इस सरजमीन पर, इसके वसाइल पर, इसके मादनी ज़खायर पर हक सिर्फ यहाँ के बच्चों का है, यहाँ की नस्लों का है। तुम्हारा बाप भी हमारे वसाइल पर कब्जा नहीं कर सकेगा।
اپنے حقوق پر کسی کو قبضہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ بلوچستان کھیپی اور قبائلی بارود کے ڈھیر پر بیٹھے ہیں، عوام مطمئن نہیں، اس طرح معاملات نہیں چلیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کا لکی مروت میں جلسے سے خطاب، کہا بلوچستان ہو یا خیبر پختونخوا یہ دولت مند علاقے ہیں، ہم اپنی سرزمین کے وسائل پر قبضہ ہونے نہیں دیں گے، ہم امن چاہتے ہیں، غریب عوام کا احساس کریں۔ آج پاکستان پر کوئی اعتماد نہیں کرتا اور نہ قرض دیتا ہے، ملک ڈوب رہا ہے، ہم بچانے نکلے ہیں۔ آج ہم درخت لگوانے کی اور لگانے کی مہم چلا رہے ہیں۔ پاکستان قوم سے درخواست کرتا ہوں کہ ہر جگہ جہاں ان کو گنجائش ہو وہاں وہ درخت لگائیں۔ صدر مملکت نے کراچی میں نیم کا پودا لگا کر مونسون شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا۔ آصف زرداری نے بلاول ہاؤس میں پودا لگایا، عوام سے شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی اپیل کی، کہا قومی سطح پر جنگلات کی شرح میں اضافے کی ضرورت ہے، نیم ماحول دوست درخت ہے، بے شمار ماحولیاتی فوائد ہیں۔ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کے پہلے دور میں درخت لگانے کی مہم کا آغاز کیا تھا۔ شجرکاری مہم کے تحت ملک بھر میں نیم کے درخت لگائے گئے تھے۔ آج پاکستان میں بڑھتے درجہ حرارت کے پیش نظر درخت لگانے کی ضرورت ہے۔ عوام بہتر ماحول کے لیے اپنے محلوں اور گرد و نواح میں زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں۔ پاکستانی فائٹر نے بھارت کو ناک آؤٹ کر دیا۔ مکس مارشل آرٹس ایشین چیمپئن شپ میں ضیا بشوانی نے بھارت کھنڈارے کو پہلے ہی راؤنڈ میں چت کیا۔ لاہور میں پاکستان کے عباس خان نے بھی بحرینی حریف کو پچھاڑ دیا۔ ایران کے مشتبہ نصیرے نے نیپالی حریف کو شکست دی۔ پاکستانی کپتان رضوان علی اور بھارتی کپتان سری کانت شیکھر کا مقابلہ بھی آج ہوگا۔ تمام مقابلے دیکھیں اے اسپورٹس اور ARY ایپ پر براہ راست۔ مردان میں منکی پاکس کا کیس سامنے آنے کے بعد خیبر پختونخوا حکومت حرکت میں آ گئی۔ مریض کو گھر پر ہی الگ تھلگ کر دیا گیا۔ ضلع بھر کے ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ۔ منکی پاکس کے مریضوں کے لیے پشاور پولیس سروسز ہسپتال میں وارڈ بھی تیار۔ وزیر صحت قاسم علی شاہ نے وارڈ کا معائنہ کیا۔ سیکرٹری صحت نے باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر حفاظتی انتظامات کا جائزہ لیا۔ کراچی ایئرپورٹ پر بھی بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کی طبی جانچ جاری۔ 24 گھنٹوں کے دوران 22 پروازوں کے مسافروں کی اسکریننگ کی گئی۔ کسی مسافر میں منکی پاکس وائرس کی علامات نہیں پائی گئیں۔ دادو کے خان محمد ملا گوٹ میں رقم کے عوض 45 کم عمر لڑکیوں کی شادی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے نوٹس لے لیا۔ کمشنر حیدرآباد سے رپورٹ طلب، کمیٹی بنا کر انکوائری کرنے کی ہدایت۔ بتایا جائے کیا لڑکیاں سیلاب زدگان کے خاندانوں سے تھیں؟ اگر لڑکیوں کا تعلق سیلاب سے متاثرہ خاندانوں سے تھا تو ان کی کتنی امداد کی گئی؟ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا فرنٹیئر کورس ساؤتھ بلوچستان کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ IG میجر جنرل بلال سرفراز خان نے استقبال کیا۔ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں فتنہ الخوارج کے خلاف آپریشنز اور انسداد اسمگلنگ کی کارروائیوں کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ محسن نقوی نے کہا فتنہ الخوارج کے مذموم عزائم ناکام بنانے میں FC ساؤتھ فرنٹ لائن پر ہے۔ فرنٹیئر کور نے مشکل حالات میں امن کے لیے مثالی خدمات انجام دی۔ بلوچستان کی پائیدار ترقی کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کا ایک پیج پر آنا ضروری ہے۔ دہشت گرد اسرائیلی فورسز نے غزہ میں پناہ گزین کیمپس کو مقتل بنا دیا۔ سہولی فوج کی نصیرات جبالیہ اور دیر البلح پر وحشیانہ بمباری۔ 24 گھنٹوں میں مزید 25 فلسطینی شہید، 70 سے زیادہ زخمی۔ اسرائیل کی مسلسل بمباری کے باعث المغازی کیمپ سے لوگوں نے نقل مکانی شروع کر دی۔ غزہ میں ہر سمت موت، لاکھوں فلسطینیوں کے لیے کوئی محفوظ جگہ نہیں بچی۔ شہداء کی مجموعی تعداد 40,100 ہو گئی، 92,600 سے زیادہ زخمی ہیں۔ وسطی غزہ میں لڑائی کے دوران اسرائیل کے 2 میجر ہلاک۔ جنگ بندی کے لیے امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن اسرائیل پہنچ گئے۔ تل ابیب میں نتن یاہو حکومت کے خلاف بڑا مظاہرہ۔ زیادتی کے بعد قتل ہونے والی ڈاکٹر کو انصاف نہیں ملا تو مظاہروں میں شدت آئے گی۔ بھارت میں ینگ ڈاکٹرز کا اعلان۔ مظاہرین کہتے ہیں پورا ملک اور دنیا ہمارے ساتھ ہے۔ یہ احتجاجی تحریک مضبوط سے مضبوط تر ہوتی جائے گی۔ ہسپتال بھی محفوظ نہیں، ہماری حفاظت کو یقینی بنایا جائے۔ متاثرہ خاندان کا وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی سے استعفے کا مطالبہ۔ 2024 میں 2012 کے مناظر، بھارتی معاشرہ اب بھی دہائیوں پیچھے۔
مودی سرکار خواتین کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام. کولکتہ میں ڈاکٹر سے زیادتی اور قتل کے خلاف 10 لاکھ ڈاکٹرز کی ہڑتال نے صحت کا نظام درہم برہم کر دیا. کولکتہ کے بعد ممبئی میں لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ جنسی زیادتی کی کوشش. خاتون ڈاکٹر رات کی ڈیوٹی پر تھی. نشے میں دھت مریض نے ڈاکٹر پر حملہ اور زیادتی کی کوشش کی. زخمی ڈاکٹر نے تھانے پہنچ کر مقدمہ درج کرایا. مریض اور اس کے اہل خانہ اسپتال سے فرار ہوئے. بھارت میں مسلمانوں کا جینا مشکل ہو گیا. بھارتی ریاست راجستھان کے ضلع ادے پور میں سرکار مسلم دشمنی کے اقدامات کرنے لگی. مسلمان طالب علم کو والد کے ساتھ حراست میں لے لیا. میونسپل کارپوریشن نے مسلم طالب علم کا گھر غیر قانونی قرار دے کر گرا دیا. 2 دن پہلے سرکاری اسکول کی 10ویں جماعت کے طالب علموں کے درمیان جھگڑا ہوا تھا، جس کے بعد شہر بھر میں ہنگامے پھوٹ پڑے تھے. بنگلہ دیش میں طلبہ تحریک کا اپنی سیاسی جماعت بنانے پر غور. طلبہ نے جماعت اسلامی، جاتک پارٹی اور عوامی لیگ کے فوری انتخابات کے مطالبے کو مسترد کر دیا. اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کمیشن نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے بنگلہ دیش میں حالیہ مظاہروں میں 600 سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے. سیکیورٹی فورسز نے مظاہرین سے نمٹنے کے لیے غیر ضروری تشدد کیا. فخر پاکستان ارشد ندیم کا لاہور سفاری پارک کا دورہ. قومی ہیرو گولڈ میڈلسٹ نے عوام سے جنگلی حیات کے تحفظ اور پودے لگانے کی اپیل کی. خود بھی پودا لگایا. ارشد ندیم کو سفاری پارک کی سیر کروائی گئی. ڈی جی وائلڈ لائف نے گولڈن بوائے کو 20 لاکھ کا چیک بھی دیا. نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں جاری تعمیراتی کام کی وجہ سے پاک بنگلہ دیش دوسرا ٹیسٹ بھی پنڈی منتقل. 2 ٹیسٹ کی سیریز کا پہلا میچ 21 اگست سے راول پنڈی میں شروع ہوگا. پی سی بی نے تمام ہوم سیریز میں کوکابورا گیند استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا. ٹیم کا ماحول بہت اچھا ہے. سوشل میڈیا کی باتوں سے کوئی لینا دینا نہیں. قومی ٹیسٹ آل راؤنڈر سلمان علی آغا کی راول پنڈی میں پریس کانفرنس. کہا سب کھلاڑی ایک دوسرے کو بیک کرتے ہیں، بھائیوں کی طرح رہتے ہیں. پنڈی کی وکٹ گرین لگ رہی ہے. لگتا ہے فاسٹ بالرز کو مدد ملے گی. آئی سی سی انڈر 19 ویمنز T20 ورلڈ کپ کے شیڈیول کا اعلان. میگا ایونٹ کی میزبانی ملیشیا کرے گا. مقابلے 18 جنوری سے 2 فروری 2025 تک شیڈیول ہے. بھارتی ٹیم اعزاز کا دفاع کرے گی. سنسناٹی اوپن میں عالمی نمبر 1 کی پاورفل پرفارمنس. یانک سنر سیمی فائنل میں پہنچ گئے. پہلا سیٹ ہارنے کے باوجود شاندار کم بیک کیا. یانک نے روسی حریف آندرے کو 2-1 سے مات دی. الیگزینڈر زیوریو کی بھی ٹاپ 4 میں انٹری. جرمن کھلاڑی نے امریکہ کے بین شلٹن کو شکست دی. کرسٹیانو رونالڈو کی ٹیم کے خواب چکنا چور. الہلال کلب نے مسلسل دوسری مرتبہ سعودی سپر کپ کا ٹائٹل جیت لیا. فائنل میں النصر کو 4-1 سے شکست دی. میٹرووچ نے 2 گول داغے. ریکارڈ 5ویں بار ٹرافی اٹھانے پر الہلال نے خوب جشن منایا.